Welcome back to Tea Break. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू टी ब्रेक। आपका लुकमान सुलेमानी आपके सामने। व्यूवर्स कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद है इंशाल्लाह ठीक होंगे। व्यूवर्स आज आप लोगों से ना 3-4 बातें करनी हैं। एक बात उनमें पुरानी वीडियो से मुतल्लक भी है। तो उनमें एक सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि फेक्स अकाउंट्स का सुनामी, और दूसरी बात ये है कि 2 बड़ी सियासी लोगों की बैठक। तो इससे पहले कि हम डिटेल की तरफ जाएं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को ऑन कर लें। ये मैंने अपने पास लिखा था, एक पॉइंट आप लोगों के सामने शेयर करता हूँ। ये है पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है उनकी अपील भी जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। अब उसके ऊपर भी जो है वो अदालत में समाअत होगी। उसका ऐसा हुआ था कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन के अंदर जो बेज़ाब्तगियाँ पाई गई थी, बेज़ाब्तगियाँ, अच्छा इसके अगेंस्ट एक दरखास्त नहीं, बहुत सारी दरखास्तें आई थी, जिनमें एक मेन दरखास्त जो है उनके बानी रुकन जो हैं पीटीआई के, उनकी तरफ से भी थी। बहरहाल अदालत में वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है, और समाअत के लिए मुकर्रर होने के बाद अब जो है जब इसका फ़ैसला आएगा, जो भी आएगा वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से आएगा, अदालत की तरफ से आएगा, लेकिन तजिया नगार जो कह रहे हैं वो बिल्कुल वही बात जो हो रही थी ना कि बल्ला खतरे में है, बल्ले का निशान खतरे में है। अब अगर टेक्निकल वजूहात की वजह से देखा जाए तो बल्ले का निशान खतरे में है क्यों? वो इसलिए भी है कि देखें अब जिस तरह की हवा चल रही है, आपको पता है 2011 में एक हवा चली, 2018 में उसका रिज़ल्ट आया। अभी जो हवा चल रही है इसके लिए टाइम थोड़ा है और रिज़ल्ट ज़्यादा लेना है, और ज़्यादा रिज़ल्ट लेने के लिए भी तजिया नगार जो कहते हैं वो यही कहते हैं कि फिर बल्ले को बिल्कुल स्विच ऑफ या शट डाउन करना पड़ेगा। तो अगर शट डाउन और स्विच ऑफ करना है कि ये भी वजह है। दूसरा ये है फिर खुद भी उनसे ऐसी गलतियां सरजद हो रही हैं या उनके लिए कोई माहौल इस तरह का बना दिया गया है कि वो बिल्कुल अब उन बच नहीं सकते, यानी उन्हीं सरगर्मियों में शामिल हो जाते हैं, और उसके नतीजे में जो है वो काम और आसानी की तरफ चला जाता है। अब ये बल्ले को शट डाउन करना या ऑफ करना या पाज ही करना ये बहुत आसान हो गया इनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद। जिस तरह इलेक्शन की बजाय सिलेक्शन थी, लेकिन सिलेक्शन में भी बेज़ाब्तगियाँ थी, उसमें कोई बाकायदगी से कोई ज़बरदस्त किस्म का कोई सिलेक्शन वाला सिस्टम भी नहीं था, और सिलेक्शन में भी बेज़ाब्तगियाँ पाई गई, एक चीज़। और दूसरी चीज़ जो हमने आपसे बात करनी है, 2 सियासी बड़ों की बैठक। जी हाँ, नवाज शरीफ साहब और शुजात हुसैन साहब की मुलाकात, 12 साल के बाद मुलाकात। अच्छा, इससे पहले कि मैं इसकी डिटेल की तरफ जाऊं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, और हमेशा नहीं करते, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें, ठीक है? तो ये एक आधी दफ़ा रिक्वेस्ट है आप लोगों से। अब आए हम उस पर बात करते हैं, शुजात हुसैन साहब और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात। नवाज शरीफ साहब और शुजात हुसैन साहब की मुलाकात हुई है, और ये कल मुलाकात हुई है। बड़े दिनों से प्रोग्राम बन रहा था, इनकी आपस में जो है वो मुलाकात की कोशिशें करवाई जा रही थी, और उस मुलाकात की ख़ास एजेंडा और मकसद क्या था? एजेंडा तो सबसे पहले ये था कि देखें, पीछे जो पीडीएम की हुकूमत जब आई पीटीआई के बाद, यानी इमरान खान साहब के बाद, जब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म बने, तो उस वक़्त काफ लीग के 2 दरे बन गए थे। एक दरा जो है वो चला गया था पीटीआई में, और दूसरा दरा जो है वो चला गया था पीडीएम में, और जाके तो हिस्सा बना था शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत का, और जिसमें शुजात हुसैन साहब बेसिकली काफ लीग के 2 बड़े थे, एक परवेज़ लाई साहब थे, एक शुजात हुसैन साहब थे। अब परवेज़ लाई साहब उनसे बिल्कुल अलग हो गए, अपने बेटे मोहन्नस लाई के साथ पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर ली। ना सिर्फ खुद उनके साथ इल्हाक किया बल्कि शमूलियत इख्तियार कर ली, और वो शमूलियत इख्तियार करने की मेन वजह भी ये बनी थी कि शुजात हुसैन साहब जो कि जमात के बानी है वो उस तरफ चले गए थे, और अब उन्होंने परवेज़ लाई साहब की रुकनीत जो है वो मुअत्तल कर दी थी, जिसकी वजह से वो पीटीआई में शमूलियत हासिल करके और एक पैच के तौर पे उनके वज़ीर आला भी रहे, और एक पैच के तौर के ऊपर पैच क्या बना, जैसे वो सदर बन गए। अभी भी जो सिलेक्शन में परवेज़ लाई साहब जो है वो सदर ही हैं, लेकिन जब 9 मई का वाक़या हुआ, 9 मई के वाक़े के बाद अभी तक परवेज़ लाई साहब को 20वीं दफ़ा जो है वो रिहा किया गया, 20वीं दफ़ा गिरफ़्तार किया गया, अभी भी वो बिहाइंड द बार है। तो
ان 2 دھڑوں کے بعد اب جب 2 دھڑے بنے تو دونوں طرف انہوں نے اپنے اپنے جو ہے وہ کوئی ڈیلیں کرنی تھی، کوئی اپنے اپنے جو ہے وہ رکھنے تھے کہ ہمیں جو ہے اس طرح کے فوائد حاصل ہوں۔ اب چودھری شجاعت والا جو گروپ تھا جو شہباز شریف کے ساتھ تھا، ان کا گلہ یہ تھا کہ جو ان کے فوائد انہیں حاصل ہونے تھے وہ خاطرخواہ فوائد حاصل نہیں ہوئے۔ ان خاطرخواہ فوائد کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے تگدو بھی کی، بات چیت بھی کی، لیکن دوریاں بڑھتی ہی گئیں، نزدیکیاں آنے کی بجائے دوریاں ہی بڑھتی گئیں۔ اب ان دوریوں کو کم کرنے کی ضرورت تھی۔ معذرت کے ساتھ طبیعت کوئی پچھلے 2-3 دنوں سے اسی طرح ہی ہے۔ اب ان دوریوں کو کم کرنے کی ضرورت تھی۔ انہی دوریوں کو کم کرنے کے لیے جو ہے بہت دنوں سے کوشش کی جا رہی تھی کہ شجاعت حسین صاحب اور نواز شریف صاحب کی آپس میں ملاقات کروائی جائے، اور آخر کل یہ ملاقات ہو گئی، اور یہ ملاقات ہوئی 12 سال کے بعد۔ اگر ہم پیچھے جائیں نا، پرویز مشرف کے دور سے پہلے جائیں تو یہ دونوں اکٹھے تھے، ایک ہی پارٹی تھی، ایک ہی پارٹی میں ساتھ ساتھ کام کر رہے تھے، لیکن پھر مشرف دور میں ایسا ہوا کہ وہ قافلی بن گئی اور یہ الگ، تب سے الگ الگ ہی چل رہے تھے۔ لیکن اب ملاقات ہوئی، اور یہ ملاقات سے کچھ دن پہلے ایک نا یہ بھی چلی تھی بات، چیٹر چلی کہ قاف لیگ جو ہے وہ نون لیگ میں ضم ہونے جا رہی ہے، لیکن 24 گھنٹے کے اندر اندر ہی اس کی جو ہے وہ ریبرٹل نیگیٹو آ گئی ان کی طرف، قاف لیگ کی طرف سے، تو اس لیے وہ پھر نہیں ہوا تھا۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں اس کی کہ ان کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات صرف اتنا ہی کہہ دینا ملاقات ہوئی یہ بھی ایک اچھا جیسٹر ہے، لیکن اب اس ملاقات میں فیصلے کیا ہوئے، ڈیسیژن کیا ہوئی، یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ کھلیں گی۔ ایک دم سے کوئی بھی صحافی نہ ٹیبل کے نیچے گھسا ہوتا ہے، نہ ہم جو ہے وہ کسی طرح اس طرح کے سورسز ہوتے ہیں کہ بندہ آہستہ آہستہ جب ان کا اعلامیہ جاری ہوگا یا آہستہ آہستہ باتیں کھلیں گی پھر پتہ چلے گا۔ لیکن ہمیں ظاہری طور پہ یہی سمجھ آتی ہے کہ یہ جو ملاقات تھی، ملاقات وہی تھی کہ انہی کمیوں کو پورا کرنے کا یا تو اندیہ ہوگا یا آدھا ہوگا، یا اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ صرف یہ ہوگا کہ پتہ چلے کہ ہم پارٹی سیٹ کو ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں، پارٹی ضم نہیں کرتے، یا مشترکہ فائد کو دیکھتے ہوئے ہم یہ اتحاد قائم رکھتے ہیں، اتحاد کو توڑتے نہیں۔ مین ایجنڈا تو یہی سمجھ آتا ہے، اس کے علاوہ ایجنڈا سمجھ نہیں آتا۔ باقی جس طرح آپ کو پتہ ہے طبیعت بھی کوئی مزے کی نہیں ہے۔ سونامی آف فیک اکاؤنٹس یہ بتانا بہت ضروری ہے آپ کو، تو یہ چونکہ ایک ڈیٹیل ہے اور کھانسی والا سسٹم ہے، یہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں اس کو میں مارک کر لیتا ہوں اپنے پاس، ہم اس کو ضرور جو ہے وہ ڈسکس کریں گے، اور ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ پچھلی ویڈیو کی ایک بات آپ سے کرنی تھی وہ کر دیتا ہوں۔ وہ بات یہ کرنی تھی کہ دیکھیں ہم نے 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس تھا اس کے متعلق آپ سے ڈیٹیل سے ساری کہانی بتائی تھی کہ نیب نے کیا ریفرنس دائر کیا اور وہ اصل سٹوری کیا ہے ساری کی ساری۔ وہ بھی چونکہ ایک لمبی ویڈیو ہو جانی تھی، ہم نے اس کے 2 پارٹ بنانے کی کوشش کی۔ ایک پارٹ ہم نے آپ کے سامنے ریلیز کر دیا تھا، دوسرا پارٹ جو کہ سٹارٹ ہوا تھا اسلام آباد کے مورا نور میں 240 کنال زمین کی۔ اب اس کا جو پارٹ 2 ہے وہ ہم نے آپ لوگوں کی دلچسپی دیکھتے ہوئے اس کو ہم نے پینڈنگ کر لیا ہے، تب تک پینڈنگ کر لیا ہے، ان کی جو ہے وہ سماعتیں شروع ہو چکی ہیں، کیس لگ چکا ہے۔ تھوڑا سا کیس کی طرف نا انٹرسٹ آنے لگ جائے پھر دوبارہ سے آپ کو ہم یہ پارٹ 2 اور پارٹ 1 دوبارہ سے آپ کو ڈیٹیل سے بتائیں گے۔ ابھی ہم نے پارٹ 1 کے لوگوں کی دلچسپی دیکھی ہے، لوگ اس کو بھولے بیٹھے ہیں اور ابھی سننا بھی نہیں چاہ رہے، کیونکہ اتنا عرصہ یہ گیپ آ گیا تھا اس میں۔ اب یہ دوبارہ سے کیس جو ہے وہ نیب نے باقاعدہ ریفرنس جو ہے عدالت میں دائر کر دیا ہے، اب اس کے اوپر جو ہے وہ سماعتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ ہم اس کو دوبارہ سے تھوڑی انٹرسٹ آ جائے نا عوام میں، ہم دوبارہ سے اس کو جو ہے آپ کو ساری ڈیٹیل بتائیں گے کہ یہ اصل کیس ہے کیا تھا، اس کو کس رخ لے کے جایا جا رہا ہے اور اس کے اوپر کیا کیا سیاستیں کھیلی جا رہی ہیں۔ چلیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے، میرے لیے بھی دعائیں کیجیے گا، اللہ آپ لوگوں کو بھی صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔